अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जी हाँ, जिस सीटों का बेसब्री से इंतज़ार था, आखिरकार एफआईए ने वो सीटें अनाउंस कर दी है। आइए इस पे बात करते हैं कि लास्ट डेट क्या है, एज लिमिट क्या है, क्वालिफिकेशन क्या है। चलिए आइए, सबसे पहले बात करते हैं असिस्टेंट, जो कि BSP 15 में अनाउंस हुई है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है 21। अगर आप ग्रेजुएशन है, 14 साल तलीम आपके पास है, आपकी उम्र 18 साल से 33 साल है, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं सब इंस्पेक्टर, जो कि BSP 14 में अनाउंस हुई है। 94 सीटें हैं। इसकी जो क्वालिफिकेशन है वो है बैचलर डिग्री, 14 साल एजुकेशन, 18 साल से 30 साल अगर आपकी उम्र है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन इसके साथ आपका जो फिजिकल रिक्वायरमेंट है, फॉर मेल 5 फीट और 6 इंचज़, और फॉर फीमेल 5 फीट और 4 इंचज़, और चेस्ट जो है वो ओनली मैन के लिए 33x34.5। उसके बाद बात करते हैं स्टेनोटाइपिस्ट के लिए, जो कि BSP 14 में अनाउंस हुई है। इसकी टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है 47। इसके लिए जो रिक्वायर्ड है वो है इंटरमीडिएट, और आपकी जो मिनिमम स्पीड है वो 40 वर्ड पर मिनट इन शॉर्ट हैंड, 80 वर्ड पर मिनट शॉर्ट हैंड और 40 वर्ड पर मिनट टाइपिंग स्पीड आपकी होनी चाहिए। उसके बाद बात करते हैं अपर डिवीज़न क्लर्क, जो कि BSP 13 में अनाउंस हुई है। इसकी टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है 29। इसके लिए भी इंटरमीडिएट दरकार है, और इसकी जो एज लिमिट है वो भी 18 साल से 25 साल। उसके बाद जी वैकेंसी का नाम है जी लोअर डिवीज़न क्लर्क। इसकी टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है 64। 18 साल से 30 साल के लिए जो अगर आपकी एज है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। मैट्रिक इसके लिए रिक्वायर्ड है। जो मिनिमम टाइपिंग स्पीड है वो है 30 वर्ड पर मिनट। उसके बाद बात करते हैं जी असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर, जिसकी बहुत सारी सीटें हैं। इसकी है जी 117 सीटें हैं, और ये BSP 9 में अनाउंस हुई है। इसके लिए जो है क्वालिफिकेशन वो दरकार है बैचलर डिग्री, आपकी किसी भी सब्जेक्ट में BA, BSc, BCom है, आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद है जी कांस्टेबल, जो कि BSP 5 में अनाउंस हुई है। इसकी टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है 941, जो कि एक बहुत बड़ी तादाद है। इसके लिए जो रिक्वायर्ड है वो है मैट्रिकुलेशन। अगर आपका सिंपल मैट्रिक है आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए भी जो फिज़िकल स्टैंडर्ड है वो जो मैंने ऊपर आपको बताया सब इंस्पेक्टर का, इसके लिए भी सेम है। अगर आप मर्द है तो आपकी उम्र, आपकी जो हाइट है वो 5 फीट और 6 इंच। अगर आप फीमेल है तो आपकी जो हाइट है वो 5 फीट और 4 इंच होनी चाहिए। और जो मर्द है उनके लिए जो चेस्ट है 33x34.5 रिक्वायर्ड है। उसके बाद है जी कांस्टेबल ड्राइवर। इसके लिए जो दरकार है मैट्रिकुलेशन दरकार है, आपके पास वैलिड LTV लाइसेंस होना चाहिए, मोटरसाइकिल और कार का दोनों, जो कि पाकिस्तान में वैलिड हो। उसके बाद है जी स्टाफ कार ड्राइवर, जो कि अफसरान के साथ जाते हैं ड्राइवर्स, उनकी सीटें हैं। इसके लिए भी जो प्राइमरी दरकार है वैलिड कार लाइसेंस होना चाहिए आपके पास, जो पाकिस्तान में माना जाए। इसकी ये जो एज लिमिट है वो भी इसकी 18 साल से लेकर 35 साल है, तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद बात करते हैं प्रोसीजर अप्लाई करने का। अप्लाई करने के लिए आपने जाना है www.npftas.pk, वहाँ पे जाना है। वेबसाइट पे जाके आपने अपना अकाउंट बनाना है और ऑनलाइन अप्लाई करना है। अप्लाई करने की जो है लास्ट डेट वो है 4 मई 2026। यहाँ पे FIA ने बहुत ज़्यादती कर दी है बेरोज़गार लोगों के लिए। एप्लीकेशन फ़ीस जो है वो 2000 है। अब एक बंदा अगर 3 जगह पे अप्लाई करता है उसको 6000, 4 जगह पे अप्लाई करता है उसको 8000। यहाँ पे FIA को थोड़ी बहुत नज़रसानी करनी चाहिए। अच्छा जी, फीस अप्लाई होगी 1 लिंक से, 1 बिल सर्विस से। उसके अलावा इजी पैसा, जैश कैश से,
PSID جنریٹ ہوگی، آپ اس سے بھی PSID کے تھرو بھی فیس پے کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بات کرتے ہیں ہر سیٹ کے لیے علیحدہ فیس پے کرنی پڑے گی 2000 روپیہ۔ آپ جتنی بھی سیٹوں پہ اپلائی کریں گے آپ کو ہر سیٹ کے اگینسٹ 2000 روپیہ پے کرنا پڑے گا۔ اچھا جی، ٹوٹل اس کا جو پروسیجر ہے وہ آن لائن ہے، کسی قسم کی ہارڈ فارم میں ڈاکومنٹیشن آپ کو کوریئر کروانے کی ضرورت نہیں ہے، اور کسی قسم کی جو اپڈیٹ کے لیے FIA آپ کو SMS، ای میل کے ذریعے یا کوئی جو ویب سائٹ پہ آپ اکاؤنٹ بنائیں گے پورٹل میں آپ کو اپڈیٹ کر دیا جائے گا۔ آگے ہم بات کرتے ہیں جی فزیکل اور انڈورنس ٹیسٹ کے بارے میں، جیسا کہ سب انسپیکٹر، اسسٹنٹ سب انسپیکٹر، کانسٹیبل اور کانسٹیبل ڈرائیورز کے لیے جو فزیکل اور انڈورنس ٹیسٹ ہے اس میں جو مرد حضرات ہیں ان کو 1.6 کلومیٹر کی رننگ کرنی پڑے گی 7 منٹ کے اندر، اور جو خواتین ہیں ان کو 1.6 کلومیٹر کا فاصلہ طے کرنا پڑے گا 10 منٹ کے اندر۔ اگر آپ فزیکل اور انڈورنس ٹیسٹ پاس کرتے ہیں تو ہی آپ کو جو ریٹن ایگزامینیشن ہے اس میں آپ کو بیٹھنے دیا جائے گا، اس کے لیے آپ ایلیجیبل ہوگے، جو کہ کمپیوٹر بیسڈ ہوگا۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں جی جنرل ٹرم اینڈ کنڈیشن پہ، جس میں وہ کہتا ہے کہ جی 4 مئی 2026 تک آپ کی جو اپلیکیشن ہے وہ سبمٹ ہو جانا چاہیے، کسی قسم کی ایج جو ہے ریلیکسیشن ہے وہ نہیں دی جائے گی، چاہے وہ فزیکل میں ہو یا پھر انڈورنس ٹیسٹ میں ہو۔ اس کے بعد جو ہے جی سلیکٹڈ کینڈیڈیٹ جو ہوگے ان کو پاکستان میں کسی بھی جگہ پہ پوسٹ کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ گورنمنٹ سرونٹ ہے تو آپ کو تھرو پراپر چینل اپلائی کرنا چاہیے، آپ کو NOC لے کے اپلائی کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ اگر آپ فزیکل، میڈیکل اور ریٹن ٹیسٹ پاس کرتے ہیں تو انٹرویو میں آپ کو اوریجنل ڈاکومنٹ لے کے جانے پڑیں گے، اور اگر آپ کے اوریجنل ڈاکومنٹ بوگس ہوئے یا کوئی ٹیمپرڈ ہوئے تو آپ کی جو ایلیجیبلٹی کینسل کر دی جائے گی اور آپ کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے گی۔ آپ اگر انٹرویو بھی پاس کرتے ہیں تو ایک میڈیکل سیکشن کے لیے آپ کو جانا پڑے گا، جس میں آپ کا دیکھا جائے گا کہ آپ کو فزیکلی کوئی ایسی کوئی ڈیزیز تو نہیں ہے، آپ فٹ ہے میڈیکلی۔ اس کے بعد ہے جی فزیکل ٹیسٹ، انڈورنس ٹیسٹ، ریٹن ایگزامینیشن اور اسکل ٹیسٹ اور انٹرویو تک آپ کو کسی قسم کا کوئی بھی TA نہیں دیا جائے۔ اس کے بعد یہ کہتے ہیں جی فزیکل ٹیسٹ، ریٹن ٹیسٹ، اسکل ٹیسٹ، انٹرویو کے لیے آپ کو رول نمبر صرف ساتھ لے جانا لازمی ہے، اور CNIC یا پاسپورٹ بھی آپ کو، ان دونوں میں سے کوئی بھی چیز آپ کے پاس اویلیبل ہے آپ کو ساتھ لے جانا لازمی ہے۔ اور جو ان سب فیس کے لیے جو آپ کو رول نمبر سلپ ہے ہر سٹیج پہ الگ الگ سے جاری کی جائے گی۔ اس کے بعد یہ کہتے ہیں جی اگر آپ کی سلیکشن ہوتی ہے اسسٹنٹ پہ، اپر ڈویژن کلرک پہ، لوئر ڈویژن کلرک پہ، تو آپ کو نیشنل انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ سے جو 6 مہینے کا IT کورس کرنا ضروری ہوگا، جو کہ آپ کو آپ کے پروبیشن پیریڈ کے اندر مکمل کرنا ہے۔ تو جی یہ تھی ساری اس ایڈورٹائزمنٹ کی سمری، تو آپ لاسٹ تاریخ کا انتظار نہ کریں، آج ہی ویب سائٹ پہ اپلائی کریں اور اپنی تیاری شروع کریں۔ یاد رکھیے کہ 4 مئی 2026 سے پہلے آپ نے آن لائن اپلائی کرنا ہے اور اس کی تیاری شروع کر دیں۔ 1394 سیٹیں ہیں، یاد رکھیے آپ کو صرف ایک سیٹ چاہیے اور ایک سیٹ کے لیے لڑ پڑے۔ بہت سیٹیں ہیں، تھوڑی سیٹیں نہیں ہیں، آپ نے یہ نہیں کہنا کہ 1394 سیٹوں میں مجھے کیا ملے گا۔ بھائی جان آپ کو صرف ایک سیٹ چاہیے اور کوشش کرے اور میدان میں اتر جائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کر دے، چینل کو سبسکرائب کر دے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم اس کا سلیبس ڈسکس کریں گے اور کچھ پاسٹ پیپر بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔